हेलो एंड वेलकम टू द इंटरनेशनल राउंड अप। तो आज हम जो है वो नेशनल लेवल की बात करेंगे, यानी कि पाकिस्तान में जो है वो एक नया मौजू ज़ेरे बहस है। और वो है जी कि पंजाब में 3 सूबे बनाना, पूरे पाकिस्तान में जो है वो कोई 12 सूबे बनाना या 36 सूबे बनाना जो है उसके हवाले से। ये जो आइडिया था जनाब, ये फ्लोट किया गया द इकनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट थिंक टैंक का। ज़ाहिर है ये थिंक टैंक जो है ये भी हमारे बादशाह सलामत के ही जो है वो इनकी बैक पे होते हैं। तो ये उनका कारनामा था, और इसके जो सरखेल थे प्राइम मिनिस्टर अनवारुल्लाह काकड़ साहब थे, और एक्स फेडरल मिनिस्टर जो है ना वो गौहर एजाज साहब थे। और इनका जो है ये कहना था कि पाकिस्तान जो है ना इसकी जो आबादी है वो 240 मिलियन है, तो इसके 4 सूबे हैं, पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान। और एवरेज जो है वो 60 मिलियन लोगों को जो है वो एक जो वज़ीर आला है वो जो है वो देखता है। तो ऐसा जो है वो पॉसिबल नहीं है। इसलिए जो है ना 12 सूबे जो हैं वो बनाने चाहिए, ताकि हर एक की जो आबादी है वो 20 मिलियन जो हो जाए। 38 सूबे जो हैं वो बनाने चाहिए, 6.5 मिलियन जो है वो आबादी हो जाए। और फिर इसके बाद जो है हमारे जो फील्ड मार्शल हैं सैयद जनरल आसिम मुनीर साहब, इन्होंने कराची में बिजनेसमैनों से जब मुलाकात की तो तब भी जो है यही रिपोर्ट किया कि ज़्यादा सूबे जो हैं वो होने चाहिए, ताकि आम बंदे तक जो है वो सहूलियात पहुंच सकें। अब इसके ऊपर जब मैंने जो है वो एक्स पे जाके ग्रॉग से पूछा कि जो क्रिएशन है न्यू प्रोविंसेस की पाकिस्तान में, क्या वाकई ही ये हमें मुक्ति दिला देगी तमाम परेशानियों से, तो उसका जवाब था नहीं जी, ये सारा कुछ जो है वो एक नया ही बखेड़ा है। यानी कि ये कह लें कि वही सोच कार फरमा है जो जेंसिस ऑफ पाकिस्तान में थी जी, कि मुसलमानों के लिए अलहदा वतन होना चाहिए, तो इंडिया जो है वो अलहदा होना चाहिए। और फिर आगे अब इसको भी जो है वो लिसानी बुनियादों पे कि जनाब जो सराइकी है वो सूबा अलहदा हो जाए, हज़ारा सूबा जो है वो अलहदा हो जाए। तो ये कह लें कि ये वही बीज है और वो आगे फल फूल रहा है। तो जनाब ग्रॉक कहता है जी कि इससे कुछ जो है वो फ़ायदा होगा, लेकिन इसके नुकसानात जो हैं वो ज़्यादा है। कहता है जी छोटे सूबे बनाने से जो है ना जो कैपिटल सिटीज़ हैं, जो ब्यूरोक्रेसी है, ये क्लोज़र टू पीपल आ जाएगी। जैसे मुल्तान और बावलपुर के जो लोग हैं ना, इनको लाहौर जो है वो ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा। और इसी तरह से जो इनकी जॉब क्रिएशन है वो अपने सूबे में जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। उसके बाद एनएफसी अवार्ड की बात करता है कि जो नेशनल फाइनेंस कमीशन का शेयर है पंजाब को वो 57% मिलता है, और उसमें साउथ पंजाब के जो ज़िला हैं वहाँ पे थोड़ा लगता है। ज़ाहिर है सारा कुछ लाहौर पे लगता है, और कहते हैं जी इन्हें नहीं बचना, इन्हों लाहौर ले जाओ। तो छोटे सूबे अगर अलहदा करेंगे तो ज़ाहिर है इस्लामाबाद जो है वो उनको अलहदा से एनएफसी अवार्ड देगा, लेकिन उसी तरह से देगा जैसे केपी के जो है उसको देता है। ग्राहक कहता है जी तीसरे नंबर पे ये होगा कि जो एथनिसिटी है, रीजनल टेंशन है, ये कम हो जाएगी। सराइकी, हज़ारा, पश्तून, बलोच, जब इनको इनका सूबा मिल जाएगा तो ये हैप्पी हैप्पी हो जाएंगे। इसके बाद ये कहता है जी कि पंजाब जो है उसका रकबा जो है वो 2,05,000 किलोमीटर स्क्वेयर है, 120 मिलियन इसकी है आबादी है। तो इसको लाहौर से बैठ कर जो चलाना है वो मसला है। यही हिसाब खैबर पख्तूनख्वा का है कि इन्हें नहीं बचना, इन्हों पेशावर ले जाओ। और यही हाल जो है वो फिर बलूचिस्तान का है। अब जनाब ग्राहक जो है वो सूबे ना बनाने के हक़ में है, और वो ये कहता है जी कि पाकिस्तान का जो असल मसला है ना वो इसका जियोग्राफिकल जो है नहीं, बल्कि इसकी स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम है। यानी कि इसमें करप्शन बहुत ज़्यादा है, इसका लीड करप्ट है, इसके इंस्टीट्यूशन जो है वो बड़े वीक हैं, अदालती निज़ाम कोई नहीं। एक वज़ीर आला 8 दफ़ा जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का आर्डर लेके जाता है और जेलर उसको जनाब मिलने नहीं देता, बल्कि एक पुलिस का ऑफिसर जो है उसको नाके से आगे नहीं जो है वो जाने देता। टैक्स टू जीडीपी रेशो जो है वो काफ़ी कम है, इसके ऊपर जो है वो कर्ज़ा काफ़ी ज़्यादा है, एनर्जी क्राइसिस हैं, मिलिटेंसी जो है वो इसकी एक प्रॉब्लम है। तो नई लाइनें नक्शे पे ड्रा करने से जो है वो कुछ भी नहीं होगा। और वो यहाँ पे ये मिसाल दे रहा है बलूचिस्तान की, कि बलूचिस्तान एक बहुत बड़ा सूबा है एरिया के हवाले से, लेकिन फिर भी अंडर डेवलप है, क्योंकि उसका जो पैसा है वो चोरी हो जाता है और सिक्योरिटी पे लग जाता है, स्कूल्स पे नहीं लगता। और फिर ये कहता है जी कि ज़्यादा सूबे तो ज़्यादा ख़र्चा। यानी कि नए सूबे बनेंगे तो उनकी अपनी असम्बली होगी, अपना गवर्नर हाउस होगा, अपना हाई कोर्ट होगा, अपना सेक्रेटेरिएट होगा, अपनी मिनिस्ट्रीज़ होंगी, पेंशन्स होंगी, सिक्योरिटी होगी, और ये सारा कुछ टैक्सेस आएगा। तो ज़ाहिर है जो टैक्स देने वाले ज़िला हैं वो उसमें थोड़े होंगे, तो उसको हिस्सा तो एनएफसी में से फिर मिलेगा ना। और इसी तरह से वो कहता है जी खैबर पख्तूनख्वा में 2010 में जब फाटा का मर्जर हुआ था तो इसको ऐसे डिपिक्ट किया गया था जी कि ये जो है ना एक बड़ी बहुत बड़ी जो है वो कामयाबी है।
اور گراگ کا ہی یہ مشورہ ہے ان سارے لوگوں کو جو کہ بڑے سرگرم ہیں نئے صوبے بنانے کے حوالے سے، کہ جناب اس سے جو ہے نا ایتھنک کنفلکٹ جو ہے وہ پیدا ہو جائیں گے، اکنامک کنفلکٹ جو ہیں وہ پیدا ہو جائیں گے۔ جیسے وہ کہتا ہے جو کہ 1970 میں جب ایسٹ پاکستان جو ہے نا بنگلہ دیش بنا نا، تو 1971 میں، تو اس کا مسئلہ جو ہے نا وہ جیو پولیٹیکل نہیں تھا، اس کا مسئلہ جو ہے وہ اکنامک ایکسپلائٹیشن تھی، بنگالیوں کے ساتھ کی گئی زیادتیاں تھیں۔ اور پھر اینڈ پہ گراگ جو ہے وہ مشورہ دے رہا ہے جی کہ پاکستان جو ہے نا اس کے لیے اصل میں جو فارمولہ کامیاب ہوگا وہ یہ ہوگا جی کہ اس کو اسٹرانگ لوکل گورنمنٹ چاہیے، جیسے کہ 18ویں ترمیم تھی جس کو ختم کر دیا گیا 27ویں ترمیم میں۔ اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے جی کہ اصل میں نا میرٹ بیس سول سروس ریکروٹمنٹ جو ہے وہ ہونی چاہیے، ووٹ کو عزت دو ہونا چاہیے، جس کو وہاں ووٹ ڈالے اسی کو حکمران بننا چاہیے، آپ کا عدالتی نظام سٹرانگ ہونا چاہیے، آپ کو سی ٹی جی کی ضرورت ہی نہ پڑے کہ آپ ایکسٹرا جوڈیشل جو ہیں وہ کلنگ کرتے پھریں۔ اب اگر آپ دیکھیں تو 7 بر اعظموں میں بارڈر ہی بارڈر ہیں، ویزا سسٹم ہے، تو یوں کہہ لیں کہ انسان کو پنجرے میں جو ہے وہ بند کیا گیا ہے، جبکہ دنیا جو ہے وہ 16ویں صدی میں ایسے نہیں تھی۔ زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ امپائرز میں، کنگڈم میں، ٹرائبس میں رہتے تھے، سٹی سٹیٹ تھیں، رومن امپائر تھا، پرشین امپائر تھا، چائنیز ڈائنیسٹیز تھیں، مالی امپائر تھا، مایا سٹیز تھیں، اور جو بارڈر ہیں وہ نام کے تھے، زیادہ تر دریا، پہاڑی سلسلے بارڈر کا کام کرتے تھے، یہاں جہاں تک کسی کی فوج پہنچ جائے کسی شہنشاہ کی، وہاں تک جو ہے وہ اس کا علاقہ جو ہے وہ مانا جائے گا۔ اور 1948 میں جو ہے وہ پیس آف ویسٹ پھالیا کے بعد جو ہے نا یورپین کنٹریز نے ڈرا کرنا شروع کیے کلیئر بارڈر کہ یہ جو علاقہ ہے یہ اس کنگ کا ہے، یہ جو لوگ ہیں وہ اس کنگ شپ میں آتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے وہ یورپین کی جو کلونیل ایرا جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے، جس میں برٹن، فرانس، اسپین، پرتگال، بیلجیم، نیدرلینڈ، جرمنی، انہوں نے دنیا کا 85% رقبہ جو ہے اس کے اوپر جب یہ قابض ہو گئے تو پھر انہوں نے جو ہے وہ اگنور کر دیا زبان کو، ٹرائب کو، ہسٹریز کو، میپ کو، انہوں نے جو ہے وہ سیدھی سیدھی لائنیں کھینچ کے جو ہے نا جیسے افریقہ کو جو ہے وہ انہوں نے ڈیوائیڈ کیا، برلن کانفرنس جو کہ 1884 1885 میں جو ہے وہ ہوئی۔ اور ورلڈ وار 1 کے بعد یعنی کہ 1918 میں جو 4 بڑے امپائر تھے یہ کولیپس کر گئے، سلطنت عثمانیہ ٹوٹی، ترکی اس سے نکلا، عراق، سیریا، فلسطین جو ہے وہ بنے، آسٹرو ہنگرین امپائر جو ہے وہ سپلٹ ہوا، آسٹریا میں، ہنگری میں، چیکو سلواکیہ میں، یوگوسلاویہ میں، رشین امپائر جو ہے وہ ٹوٹا، پولینڈ میں، فن لینڈ میں، بالٹک اسٹیٹ میں۔ اور ورلڈ وار 2 کے بعد جو ہے وہ برطانیہ بیچارہ جو ہے وہ خود جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا، تو جیسی کرنی ویسی برنی۔ اور ورلڈ وار 2 کے بعد جو ہے وہ تو بڑی سپیڈ کے ساتھ جو ہیں وہ کہہ لیں کہ 35 سالوں میں نا، یعنی کہ 1945 سے 1980 تک 100 نئے ممالک جو ہیں وہ بن گئے، انڈیا پاکستان 1947 میں، انڈونیشیا 1949 میں، اور بے شمار افریقن کنٹریز 1950 سے 1960 کی دہائی میں بنی، کیریبین اور پیسیفک آئی لینڈ 1960 سے 1980 کی دہائی میں جو ہیں وہ بنے۔ اور پھر 1991 میں سوویت یونین جو ہے کولڈ وار کے بعد یہ بھی ٹوٹ گیا، تو اس سے 15 نئی کنٹریز جو ہیں وہ نکلی، یوکرین، ازبکستان۔ 1990 میں یوگوسلاویہ جو ہے وہ ٹوٹا تو 7 نئی کنٹریز، سربیا، کروشیا، بوسنیا، سلوونیا جو ہے وہ بنی، چیکو سلواکیہ جو ہے یہ پرامن طور پہ چیزیا میں اور سلوونکیا میں جو ہے وہ علیحدہ ہو گیا 1993 میں۔ 2006 میں مونٹی نیگرو جو ہے وہ سربیا اس سے جو ہے وہ علیحدہ ہو گیا، 2011 میں ساؤتھ سوڈان بن گیا جہاں پہ ابھی بھی جو ہے وہ سول وار چل رہی ہے۔ تو کہہ لیں کہ یورپ کی جو وار اور ٹریٹیز تھیں اور اس کے بعد یورپ کا جو کلونیل نظام تھا، اس نے دنیا میں جو ہے وہ بارڈر سسٹم، ڈیوائڈ اینڈ رول کی جو ہے وہ پالیسی اپنائی، اور وہ آج بھی وہی چیز جو ہے وہ پنجاب پہ لاگو کرنے کی کوشش جو ہے وہ کی۔